अमानत इश्क अस्कलम उज़्ज़ा अफरोज। किस्त नंबर 3। ज़ेवा! एमन की चीख ने रात के सुकूत को यूं चीर डाला जैसे किसी ने खामोशी के पर्दे में खंजर घूंप दिया हो। अगले ही लम्हे पूरा घर जाग उठा और सब घबराहट के आलम में सीढ़ियों की तरफ लपके। छत पर जो मंजर उनका मुंतजिर था उसे देखकर हर आंख हैरत और खौफ से फैल गई। ज़ेवा बेहोश, बारिश में भीगी, फर्श पर बिखरी पड़ी थी, जैसे किसी ने उसके वजूद से सारी कुव्वत नचोड़ ली हो। एमन उसके पास जमीन पर बैठी, उसका चेहरा अपने हाथों में थामे बार बार उसे पुकार रही थी। ज़ेवा, ज़ेवा उठो, ज़ेवा प्लीज, आंखें खोलो। मोमना बेगम अपनी बेटी की ये हालत देखकर बदहवास हो गई। ज़ेवा मेरी बच्ची, उठो, क्या हुआ है तुम्हें? उनकी आवाज में माँ का सारा दर्द सिमेट आया था। आलम शाह के कदम एक लम्हे के लिए वहीं थम गए। अपनी भतीजी को उस हाल में देखकर उनके चेहरे का रंग उड़ गया, मगर अगले ही पुल उन्होंने खुद को संभाला और ज़ेवा को अपनी बाहों में उठा लिया, जैसे एक सरपरस्त की जिम्मेदारी उसके अपने खौफ पर गालिब आ चुकी हो। एमन बेटा, क्या हुआ है उसे? कैसे हुए ये सब? मोमना बेगम ने रोते हुए पूछा। पता नहीं चची, मैं भी ऊपर आई हूं और ये हालत, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। एमन की आवाज कांप रही थी। आलम शाह ने नरमी से कहा, एमन, हिम्मत रखो, हम उसे अभी अस्पताल ले जा रहे हैं। इंशाल्लाह सब ठीक हो जाएगा, तुम अपनी चची को संभालो। चंद ही लम्हों बाद गाड़ी रात की तारीकी चीरती हुई अस्पताल की तरफ रवाना हो चुकी थी, जबकि घर के आंगन में एक अनजाना खौफ खामोशी बनकर फैल गया था। चंद ही लम्हों बाद सब ज़ेवा को लेकर अस्पताल पहुंच चुके थे। इमरजेंसी वार्ड के बाहर हर चेहरे पर बेचैनी साफ दिखाई दे रही थी। घड़ी की हर टुक-टुक जैसे उन सब के दिलों पर दस्तक दे रही ही थी। कुछ देर बाद डॉक्टर कमरे से बाहर आईं। उन्हें देखते ही आलिम शाह फौरन उनके साथ अंदर चले गए। डॉक्टर ने बैठने का इशारा करते हुए संजीदा लहजे में कहा, देखिए, मरीजा शदीद ज़हनी दबाव का शिकार रही हैं, इसी वजह से बेहोश हुईं। बारिश में भीगने से उन्हें तेज बुखार भी हो गया है। मैं दवाएं लिख देती हूँ, थोड़ी देर में होश आ जाएगा, फिर आप उन्हें घर ले जा सकते हैं। अलबत्ता अगर बुखार मजीद बढ़े या दोबारा बेहोशी हो तो फौरन वापस ले आएं। जी डॉक्टर, आलिम शाह ने संजीदगी से सर हिलाया। एक लम्हे के लिए उनकी निगाह शीशे के उस पार बेड पर लेटी ज़ेवा पर जा ठहरी। या अल्लाह, मेरी बच्ची को सलामत रखना। डॉक्टर ने नुस्खा उनके हाथ में थमाया और रुखसत हो गईं। कुछ देर बाद ज़ेवा को होश आ गया, इसलिए सब उसे घर ले जाने के लिए निकल पड़े। वापसी के रास्ते में दवाइयों का असर दोबारा गालिब आने लगा। ज़ेवा ने आहिस्ता से आंखें बंद कीं और खामोशी से नींद की आगोश में चली गई, जबकि गाड़ी में बैठा हर शख्स अपने अपने ख्यालों में गुम था। शाहज़ैन अपने कमरे में खामोश बैठा था, आंखें नम थीं और दिल बोझल। अचानक मोबाइल की घंटी ने उसकी सोचों का सिलसिला तोड़ दिया। उसने आंसू साफ किए और कॉल रिसीव की। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। हाँ बिलाल, क्या अपडेट है? सर, मैं मौके वारदात पर गया था। वहां से एक सीसीटीवी फुटेज मिली है। उसमें एक नकाबपोश शख्स फुरकान की टांग पर गोली मारकर भागता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन उसके बाद वाली फुटेज गायब है। शाहज़ैन के मुंह से सिर्फ यही एक लफ्ज निकला। सर, असल बात यह है कि फुरकान की मौत गर्दन पर गोली लगने से हुई है, जबकि फुटेज में हमलावर सिर्फ टांग पर गोली मारता दिखाई देता है, यानी वो असल कातिल नहीं। शाहज़ैन की गिरफ्त मोबाइल पर मजबूत हो गई। और एक बात सर, फदोकामत से लगता है कि हमलावर एक खातून हो सकती है। मेरा ख्याल है किसी ने जानबूझकर उसे फंसाने की कोशिश की है, इसीलिए असल सुलात गायब कर दी गई। और कोई सुराग? जी सर, मौके वारदात से एक बॉल मिला है, उसे लैब भेज दिया है। चंद दिनों में डीएनए रिपोर्ट आ जाएगी, फिर पता चल जाएगा कि वहां असल में कौन मौजूद था। ठीक है, कोई भी नई अपडेट मिले तो फौरन मुझे इत्तला देना। यस सर। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। फोन बंद करने के बाद शाहज़ैन काफी देर तक खामोश बैठा रहा। एक ही सवाल
بار بار اس کے ذہن میں گونج رہا تھا۔ اگر وہ نقاب پوش اصل قاتل نہیں تھی تو پھر فرقان کو گولی کس نے ماری؟ گاری کے گھر سے نکلتے ہی پورا گھر عجیب سی خاموشی میں ڈوب گیا۔ ایمن صوفے کے ایک کونے میں بیٹھی تھی، مگر اس کی آنکھوں سے بہنے والے آنسوؤں کا سلسلہ تھمنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ وہ بار بار اپنے رخسار پونچھتی، لیکن ہر بار نئی نمی اس کی پلکوں پر اتر آتی۔ شمائلہ بیگم ایمن کو سنبھالنے کی کوشش کر رہی تھی، جبکہ عالیہ خاموشی سے چند قدم کے فاصلے پر بیٹھی دروازے کی طرف دیکھ رہی تھی۔ تینوں کے دلوں میں ایک ہی سوال گردش کر رہا تھا، آخر زیوا کے ساتھ ایسا کیا ہوا تھا؟ کمرے میں صرف ایمن کی دبی دبی سسکیوں اور دیوار پر لٹکی گھڑی کی ٹک ٹک کی آواز باقی رہ گئی تھی، جیسے وقت بھی اپنی سانس روکے کسی انجان حقیقت کے سامنے آنے کا منتظر ہو۔ زیوا گھر تو آ چکی تھی، مگر دوائیوں کے اثر سے گہری نیند میں تھی۔ اس وقت وہ اپنے کمرے میں بے حس و حرکت لیٹی تھی۔ سب گھر والے اس کے گرد جمع تھے۔ بے اختیار نگاہ اس کے چہرے پر ٹھہر جاتی، جیسے اس کی ایک جنبش سب دلوں کو سکون دے دے۔ کافی دیر انتظار کرنے کے بعد بھی جب اس میں کوئی حرکت نہ ہوئی تو مومنہ بیگم نے سب کو مخاطب کیا، سب لوگ اپنے اپنے کمروں میں جا کر آرام کر لیں، رات بہت ہو چکی ہے۔ آہستہ آہستہ سب اپنے اپنے کمروں کی طرف چلے گئے۔ کمرے میں اب صرف مومنہ بیگم اور ایمن رہ گئی تھیں۔ ایمن کو نیند کا نام و نشان تک نہ تھا۔ مومنہ بیگم نے اسے اپنے قریب بٹھایا، پھر اس کا سر اپنی گود میں رکھ کر آہستہ آہستہ اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرنے لگیں۔ چند ہی لمحوں بعد ایمن کی پلکیں بوجھل ہونے لگیں، مگر مومنہ بیگم کی نظریں اب بھی بار بار زیوا کے چہرے پر اٹھ جاتی تھیں۔ ماں کا دل شاید اپنی اولاد کا درد لفظوں سے پہلے ہی محسوس کر لیتا ہے۔ مومنہ بیگم فجر کی نماز مکمل کر کے ابھی دعا میں مصروف تھیں کہ اچانک انہیں ہلکی سی آہٹ محسوس ہوئی۔ انہوں نے سر اٹھا کر دیکھا تو زیوا کی پلکیں آہستہ آہستہ کھل رہی تھیں۔ وہ فوراً اس کے قریب آ گئیں۔ کیا ہوا بیٹا؟ کیا چاہیے تمہیں؟ پانی، زیوا نے بس اتنا ہی کہا، جیسے الفاظ بھی حلق میں بوجھل ہو گئے ہوں۔ زیوا نے لرزتے ہاتھوں سے گلاس تھاما اور چند گھونٹ پانی پیا۔ یوں لگا جیسے اس کے خشک حلق کو برسوں بعد سکون ملا ہو۔ اور کچھ چاہیے میری بچی؟ نہیں، زیوا نے مدھم آواز میں کہا اور دوبارہ آنکھیں منہ دیت لیں، جیسے جسم میں جاگتے رہنے کی سکت ہی باقی نہ ہو۔ مومنہ بیگم خاموشی سے اس کے سرہانے بیٹھ گئیں۔ تسبیح کے دانے ان کی انگلیوں میں آہستہ آہستہ گردش کرتے رہے، جبکہ ان کے لب مسلسل دعا میں ہل رہے تھے۔ ہر دعا کا مرکز صرف ایک ہی نام تھا، زیوا۔ دوپہر تک زیوا کی طبیعت پہلے سے کچھ بہتر ہو چکی تھی۔ ڈاکٹر کی ہدایات بھی سب کو بتا دی گئی تھیں، مگر ہر چہرے پر تشویش اب بھی باقی تھی۔ وہ سب اس وقت زیوا کے کمرے میں جمع تھے کہ عالم شاہ اپنی جگہ سے اٹھے اور اس کے پاس آ کر اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں تھامے ہوئے اس سے سوال کرنے لگے۔ بچے، آخر تمہاری اس حالت کی وجہ کیا ہے؟ ان کے اس سوال پر زیوا کے چہرے کا رنگ فق سے اڑ گیا۔ وہ انہیں کیا بتاتی کہ وہ کس لیے رو رہی تھی؟ عالم شاہ نے نرمی سے کہا، بچے، میں تمہیں بچپن سے جانتا ہوں۔ صرف ایک رشتہ ٹھکرانے سے کوئی اس حال تک نہیں پہنچتا۔ ضرور کوئی بات ہے جو تم اپنے دل میں چھپائے بیٹھی ہو۔ اگر مجھ پر اعتماد ہو تو مجھے بتا دو، شاید تمہارا بوجھ کچھ ہلکا ہو جائے۔ زیوا نے چند لمحے نظریں جھکائے رکھیں۔ اس کے ہونٹ ہلے، مگر کوئی لفظ باہر نہ آ سکا۔ آخرکار اس نے بس اسبات میں سر ہلا دیا۔ ٹھیک ہے بچے، جب بھی دل بوجھل ہو، یہ کبھی مت سوچنا کہ تم اکیلی ہو۔ ہم ہمیشہ تمہارے ساتھ ہیں۔ اپنا خیال رکھنا۔
इसी रोज उन्हें इस्लामाबाद वापस रवाना होना था। वो सिर्फ जेवा के होश में आने का इंतजार कर रहे थे ताकि जाने से पहले उसे देख सकें। आलिम शाह ने मोहब्बत से उसके सर पर हाथ फेरा, एक भरपूर निगाह उस पर डाली, फिर खामोशी से कमरे से बाहर निकल गए। कुछ ही देर बाद उनकी गाड़ी इस्लामाबाद की सिमत रवा थी, जबकि जेवा की खामोश आंखें देर तक दरवाजे पर जमी रहीं। इस्लामाबाद वापस आने के बाद शुमाइला बेगम ने शाहजैन के रवैये में एक वाज़ेह तब्दीली महसूस कर ली थी। वो तन्हा रहता और किसी से कोई खास बात भी नहीं करता था, वरना वो बहुत खुश मिजाज हुआ करता था। उनके दिल में बार बार यही खदशा सर उठा रहा था कि कहीं शाहजैन को जेवा के इनकार की खबर तो नहीं मिल गई। इस सवाल का जवाब जानने के लिए उन्होंने ऐमन को अपने पास बुलाया। अम्मी, आपने बुलाया मुझे? ऐमन ने उनके पास आते हुए पूछा। हाँ, आओ बैठो। उन्होंने उसे सोफे पर बैठने का इशारा किया।